बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, रूस यूक्रेन जंग का सबसे ख़तरनाक मोड़ आ गया है और वो ख़बर आ गई है जिससे आप कहें कि जंग का पांसा वाक़तन अमलन हकीकतन पलट गया है और प्यूटन ने वो खेल जो शुरू किया था वो खेल जीत लिया है और जो टारगेट्स एक एक करके सेट किए थे वो टारगेट्स अचीव हो गए हैं और वो काम हो गया है जो यूक्रेन के सदर ने अपने मुंह से खुद कहा था। और इस वक्त जो खबर है वो बहुत खौफनाक है और ख़बर ये है कि जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की हैं उनके मुतालिक दावा किया जा रहा है कि वो मुल्क से फ़रार हो गए हैं। अपने मुल्क से फ़रार होने के बाद एक यूरोपियन मुल्क में उन्होंने पनाह ली है और यूरोपियन मुल्क में आज़ादाना तौर पे पनाह नहीं ली बल्कि एक और ताकत की एम्बेसी में उन्होंने पनाह ली है। ये दावा किसने किया है, ये खबर कहां से रिपोर्ट हो रही है और खबर इतनी सख्त सर्कुलेट क्यों कर रही है, ये इसका पहला इस वीडियो का हिस्सा है। दूसरा, अगर यूक्रेन के सदर वहां से चले गए हैं तो अब यूक्रेन के अंदर हुकूमत अमलन किसकी होगी या फिर जो प्यूटन है वो हुकूमत किसकी इंस्टॉल करने जा रहे हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और उससे क्या मसला हल हो जाएगा और फाइनल राउंड शुरू होने की बात करेंगे तीसरे हिस्से में कि जंग का फाइनल राउंड मैंने आपको बताया था जो स्ट्रेटेजी हमें ब्लैक सी के अंदर नजर आती है, अब उसका अमली मुजाहिरा जो है वो आज उन्होंने किया है। और फाइनल राउंड ये है कि रूस की फौज ने इस वक्त इस लम्हे जो खबर हमारे पास है वो ये है कि उन्होंने जो उनका एक असलहा डिपो है उसको उड़ा दिया है। ये डिटेल्स आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। पिछले चंद घंटों के अंदर यूक्रेन जंग का पांसा पलटता नजर आ रहा है और मैंने आपको बताई थी स्ट्रेटेजी क्या थी। पहली ये थी कि ब्लैक सी के अंदर रशियंस हर सूरत अपनी अजारादारी कायम करना चाहते हैं और मैंने आज आपको बताया कि वहां पे उनके जहाज आमने सामने आए हैं, बमबारी की गई है, क्रू मेंबर्स को मारे जाने की इत्तलात हैं, जहाज़ों के तबाह होने की खबरें मैंने बड़ी डिटेल के साथ आज दिन में आपको बता दी थी। दूसरे नंबर के ऊपर मैंने आपको उनकी स्ट्रेटेजी का हिस्सा ये बताया था कि वो ये चाहते हैं जो साहिली शहर हैं उनका राबता ब्लैक सी से काट दिया जाए, ठीक है जी। और फिर उसके बाद जो है जो बड़े शहर हैं यूक्रेन के उनका मुहासरा किया जाए और उनका जो कंट्रोल है वो जो यूक्रेनी फौज से लेके रशियन फौज संभाल ले। और उससे एक इंपॉर्टेंट बात जो है, जब ये जंग शुरू हुई तो जो यूक्रेन के सदर थे उन्होंने अपने मुंह से ये कहा कि प्यूटन ने जो इस पूरी वॉर के अंदर, पूरी जंग के अंदर अपना टारगेट नंबर 1 रखा हुआ है वो ज़ेलेंस्की जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं वो हैं और उनको मारना है। और फिर एक खबर और भी आई कि उनको मार के या निकाल के फौज से कहा गया कि आपके मुल्क का मसला सिर्फ ज़ेलेंस्की है, आप अगर उसको निकाल के हुकूमत अपने हाथ में ले लें तो आपसे बातचीत करना, आपसे जो अमन का मुआहदा करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। इस दौरान ख़तरा पैदा हुआ तो अमेरिका ने वहाँ पे ज़ेलेंस्की को ये कहा कि आप ये काम करें, हम आपके लिए स्पेशल तैयारे भेजते हैं, हमारी स्पेशल फोर्सेस आती हैं, आपको इवैक्यूएट कर लेती हैं। जिस पे उन्होंने इनकार किया और कहा कि वो मुल्क से बाहर नहीं जाना चाहते, वो अपने मुल्क के अंदर रहना चाहते हैं और मुल्क के अंदर लीड करना चाहते हैं। जिस पे रशियंस ने कहा कि वो दारुल हुकूमत कीव के अंदर मौजूद नहीं है और यहाँ से वो कहीं और फरार हो चुके हैं, किसी और शहर के अंदर। यहाँ पे जितनी वीडियोज़ हैं वो शहर की भी नहीं है और कुछ वीडियोज़ पहले से रिकॉर्डेड हैं जो चलाई जा रही हैं। जिस पे फिर बाइडेन ने कहा कि ठीक है, ये ज़ेलेंस्की की मर्जी है कि वो आया यूक्रेन के अंदर रहना चाहते हैं या यूक्रेन से बाहर जाना चाहते हैं, हम उनको फोर्स नहीं करेंगे। लेकिन अब से चंद लम्हे पहले एक ऐसी खबर आई है कि उस खबर ने इस पूरी जंग का सिनेरियो ही तब्दील कर दिया है। क्योंकि मैंने आपको बताया था इस जंग के 2 आइकॉन्स हैं, एक प्यूटन है जो एंटी मगरिब हैं और दूसरा मगरिब के आइकॉन जो हैं वो ज़ेलेंस्की हैं जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं। और दोनों पर्सनैलिटीज़ अपने अपने तौर पे, एक के बारे में कहा जा रहा है कि वो बड़ी बहादुरी के साथ लड़े हैं, दूसरे का कि वो बड़े लंबी रेस के खिलाड़ी हैं और वो किसी तौर पे हथियार नहीं डालेंगे, जो रूस के सदर के मुतालिक है। अब खबर इस वक्त ये है कि अगर तो ये खबर हकीकतन ऐसा हो गया है
تو پھر جناب اس خبر کو آپ یہ کہیں کہ یہ جنگ عملی طور پہ اور نفسیاتی طور پہ روس جیت گیا ہے اور یہاں پہ آ کے جو یوکرین ہے اس کا کھیل تمام ہو گیا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ خبر کیا ہے؟ خبر اس وقت جو ہے، سب سے پہلے خبر کا دعویٰ جو کیا گیا ہے وہ یوکرین کے اندر سے ہوا ہے، اور یوکرین کی جو اپوزیشن پارٹی کے ایک رہنما ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ملک کے صدر جو ہے وہ یوکرین سے فرار ہو گئے ہیں، یعنی زیلنسکی جو ہیں وہ یوکرین سے فرار ہو گئے ہیں اور وہ اس وقت ملک سے باہر پناہ لیے ہوئے ہیں۔ اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ یوکرین سے فرار ہو گئے ہیں تو پھر کہاں پہ گئے ہیں، اور پھر ان کو پناہ کس نے دی ہوئی ہے؟ کیا وہ وہاں سے وار کو لیڈ کر رہے ہیں یا آئندہ لیڈ کریں گے؟ اور اگر یہ تصدیق شدہ ہے تو کیا یہ آسان نہیں ہو جائے گا پیوٹن کے لیے کہ وہ اپنی گورنمنٹ یہاں پہ انسٹال کریں؟ تو آپ کو اندازہ یہ ہونا چاہیے کہ یورپی یونین کے جو طیارے ہیں، نیٹو کے جو طیارے ہیں، جو رافیل طیارے ہیں، وہ سارے کے سارے آکے کس ملک میں اکٹھے ہو رہے ہیں؟ سارے کے سارے پولینڈ میں اکٹھے ہو رہے ہیں تاکہ وہاں سے وہ رشینز کے اوپر اٹیک کریں اور ان کو ٹف ٹائم دے۔ تو اب جو خبر ہے وہ بھی یہی ہے کہ یوکرینی پریزیڈنٹ جو ہیں وہ زیلنسکی یہاں سے فرار ہو کے پہنچ گئے ہیں پولینڈ، اور پولینڈ کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ جو ان کے ہوسٹ ہیں وہ امریکنز ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ پولینڈ کے اندر جو امریکن ایمبیسی ہے وہاں پہ اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں۔ یوکرینین اپوزیشن لا میکر کلیمز زیلنسکی از ہائیڈنگ ان US ایمبیسی ان پولینڈ۔ اب اس کا مطلب ہے کہ وہ امریکہ کے اس وقت مہمان ہیں، اور یہ دعویٰ جو خبر ہے وہ تمام رشین میڈیا کوٹ کر رہا ہے، اس خبر کو چلا رہا ہے، ٹویٹر کے اوپر بھی ہے، اور جو ان کی نیوز ایجنسیز ہیں جس کو حتیٰ کہ بلاک کیا یورپی یونین نے، اس نے بھی اس خبر کو رپورٹ کر دیا ہے۔ لیکن یوکرینی جو سرکاری موقف اس وقت اب سے تھوڑی دیر پہلے آیا ہے وہ اس کو پراپوگنڈے کا ایک ٹول کہہ رہے ہیں تاکہ فوج کا حوصلہ توڑا جا سکے، تاکہ عوام کو ڈی مورلائز کیا جا سکے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نفسیاتی طور پہ قوم کو تقسیم کرنے کی یا توڑنے کی بات ہے۔ اب فائنل راؤنڈ شروع ہونے کی بات کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو میکرون ہیں، جو پریزیڈنٹ ہیں فرانس کے، ان کے درمیان اور رشین پریزیڈنٹ کے درمیان 90 منٹ 1.5 گھنٹہ بات چیت ہوئی، اور کوشش یہ تھی کہ اس مسئلے کا حل نکلے۔ مسئلے کا حل نہیں نکلا۔ آپ کو یاد ہوگا جنگ شروع ہونے سے پہلے بھی 2 ہی لیڈرز تھے جو روس گئے تھے، ملاقاتیں کی تھی، ایک جرمن چانسلر تھے، فرینچ پریزیڈنٹ تھے۔ اب دونوں پھر وہی پرسنالٹیز اسی طرح سے اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے، جس سے لگ رہا ہے کہ فائنل راؤنڈ شروع ہو گیا ہے۔ کل میکرون نے اور آج جو جرمن چانسلر ہیں انہوں نے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے اور ان سے یہ کہا ہے کہ آپ یہ وار فوری طور پہ بند کریں، سیز فائر کریں، جس پہ جو روس کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم ڈائیلاگ کے اوپر ضرور اوپن ہیں، ڈائیلاگ کرنا چاہیں گے، اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں، لیکن ایک آپشن ہے، اگر آپ ہماری جو روس کی تمام ڈیمانڈز ہیں وہ مان لی جائیں تو اس کے بعد ہی ہم یہ کر سکتے ہیں۔ اب خبر آئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 2014 کے اندر جو انہوں نے رہنما کو عوام نے نکال دیا تھا، اس کو مبینہ طور پہ جو رشین گورنمنٹ ہے وہ انسٹال کر سکتی ہے یوکرینی پریزیڈنٹ کے طور پہ، اور وہ کہیں گے کہ یہ اب پریزیڈنٹ ہے زیلنسکی کو، تو ایک نیا بحران آ سکتا ہے۔ لیکن فائنل راؤنڈ میں جو امپورٹنٹ بات ہے، فوج کو اسلحہ بہت مل رہا ہے، اور یوکرین والے یورپی یونین سے آج بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں اسلحہ نہیں چاہیے، ہمیں آپ کی عملی مدد چاہیے، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، لیکن جو اسلحہ موجود ہے رشینز اس کو بھی تباہ کر رہے ہیں۔ اگر اسلحہ بھی نہیں ہوگا، مدد بھی نہیں ہوگی، تو پھر تو ان کا قبضہ آسان ہو جائے گا، پھر آپ کیا کریں گے؟ اس سے خبر یہ ہے کہ روس کی فوج نے آج یوکرین کی آرمی کے جو اسلحے کے ذخیرے ہیں، اسلحہ ڈیپو جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اس کے اوپر حملہ کیا ہے، اور مبینہ طور پہ اسلحہ ڈیپو کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے۔ اور اگر جنگ کے دوران اگر آپ کا اسلحے کا ذخیرہ جاتا رہے تو پھر دشمن کا کام آسان ہو جاتا ہے۔ مزید اپڈیٹس لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کو فالو کر سکتے ہیں۔ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔